के हुस्न से, नबी के हुस्न से रात के अंधेरे रोशन हो गए। कितने हसीन, कितने हसीन। हजरत आयशा फरमाए का अन्नहु क़ितातु क़मरिन, ऐसा लगता है जैसे चांद का टुकड़ा आ गया हो। एक औरत कहती है लौ रअयतहु लरअयत शम्स तालिअतन, अगर तू नबी को देखेगा तो तुझे लगेगा जैसे सूरज निकल के आ रहा हो। हजरत जाबिर इब्न समूरा कहते हैं का अन्न शम्स तजरी फी वजहिही, ऐसा लगता है जैसे सूरज आपके चेहरे में गर्दिश कर रहा हो। इतने हसीन, इतने हसीन। जब इतने हसीन है और कितनी रिवायतें हदीस पाक की ऐसी कि जो नबी के चेहरे के हुस्न को बताती है, तो फिर शेख सादी क्यों खामोश रहेगा? शेख सादी भी बोला कशफत दुजा बेजमालही, सबने अपने अपने अंदाज में तशबीह भी दी, मगर मैं कहता हूँ कि नबी का चेहरा ऐसा अंधेरे में आ जाए तो रोशनी हो जाए, और अगर सुई घूम जाए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अगर आयशा की सुई घूम जाए तो मुस्तफा के चेहरे से ढूंढ ली जाए, मिल जाए। इतना हसीन चेहरा, कशफत दुजा बेजमालही। अगर इसी पर तकरीर करता रहूं लंबा हो जाए। हसनत जमीओ खिसालही, मेरे आका की तमाम आदतें अच्छी है। बोलो बोलो, आका की तमाम आदतें, हमारी आदतें भी अच्छी है। गाली बकने की आदत तो नहीं है, बुरा कहने की आदत तो नहीं है, झूठ बोलने की आदत तो, और नमाज छोड़ने की आदत तो है। ऐसे बता दो, है। रोजा छोड़ने की आदत है? पढ़ेंगे नमाज? नहीं पढ़ेंगे? हाँ, एक बच्चे तो कह रहा नहीं पढ़ेंगे, पढ़ना पड़ेगी ना। रमजान में तो ज्यादा पढ़ेंगे, रोजा भी रखेंगे ना। ये आदत अच्छी आदत है, नमाज पढ़ना अच्छी आदत है, रोजा रखना अच्छी आदत है, माँ बाप का अदब करना अच्छी आदत है, बीवी के साथ अच्छा सुलूक, अच्छा बर्ताव करना ये अच्छी आदत है, अपने बच्चों के साथ अच्छा बर्ताव करना ये अच्छी आदत है, पड़ोसियों के साथ बेहतरीन बर्ताव रखना ये अच्छी आदत है। अच्छी आदत इतनी अच्छी, इतनी अच्छी, बता दो नहीं सुनोगे? सुनोगे ना। इतनी अच्छी आदत है, मेरे आका तो गुलामों के साथ भी बड़ा प्यारा बर्ताव करते। हम तो, हमारा नौकर हमारे होटल पे जो काम करता है ना, मौलाना ज़ैनुल आबिदीन साहब, ज़ैनुल आबिदीन भाई, हाँ मौलाना जी माशाल्लाह पढ़े हमारे इलाके में, हाँ हाँ पढ़े हैं, मौलाना ज़ैनुल आबिदीन साहब। अगर होटल पर नौकर काम करे तो हम तो दिन में 10 गाली या पक पक के उससे काम कराएं कि नहीं कराएं बोलो। अगर हमारे खेत में कोई काम करे, अगर काम सही ना हो तो कितनी गालियां बके, कितना बुरा कहे, वक्त पर उसको नौकरी, उसके पैसे न दे। ये हमारा किरदार है। मेरे आका का किरदार ये है। मेरे आका के खादिम हजरत अनस, अनस अनस नाम बता दूं, हजरत अनस इब्ने मालिक 10 साल की उम्र में माँ ने जाके मुस्तफा के हवाले कर दिया था, ये तुम्हारा खादी में खिदमत करेगा। खिदमत करते रहे, 10 साल खिदमत की। कितने साल खिदमत? 8 साल खिदमत की। 18 साल की उम्र तक ये खिदमत करते रहे। कहते हैं हजरत अनस, अगर समझ में आएगा सुभान अल्लाह बोलेंगे। हजरत अनस बोलते हैं खदमतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10 सिनीन फमा क़ाल ली उफ वला लिमा सनाता वला अल्लाह सनाता। हजरत अनस कहते हैं 10 साल खिदमत की, कभी मेरे आका ने मुझे उफ भी नहीं कहा। अल्लाह अल्लाह सुभान अल्लाह, हमारा किरदार तो इतना बुरा कि बीबी से सीधे मुंह बात ना करे, अपने भाई से सीधे मुंह बात ना करे, अपने पड़ोसियों से सीधी तरह बात ना करे। ये किरदार है। बगैर गाली के बात ना करे, मस्जिद की तरफ जाकर न देखे, ये हमारा किरदार है। मेरे आका का खादिम कहता है कि मैंने 10 साल खिदमत की मुस्तफा की, मेरे आका ने कभी उफ भी कहा। बोलो, अपना किरदार नबी के मानने वाले हो, हुसैनी हो ना तुम हुसैनी। अभी बताऊंगा मैं हुसैनी कैसे हो और हमें कैसा होना चाहिए। और से सुनिएगा, नबी के दीवानों, इस्लाम के शहजादे, तुम्ही से इस्लाम की जीनत है। तुम्हारे सर पर टोपी होगी, वाकई इस्लाम साहिब होगा। तुम्हारे बदन पर कुर्ता पजामा होगा, तुम्हारा पता चलेगा कि वाकई नबी के गुलाम है। तुम मस्जिद की तरफ बढ़ोगे, मालूम होगा कि ये नबी के दीवाने हैं। अगर तुम वाकई अपनी पेशानियों को अपनी बारगाह में झुकाओगे, हमें लगेगा कि ये करबला के इमाम हुसैन के मानने वाले हैं। वो तलवारों के साए में सजदे करते थे, ये मस्जिद की छत में सजदे कर रहे हैं। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, नारे तकबीर, नारे
رسالت، نعرہ حیدری، فیضان غوث اعظم، مسلک اعلی حضرت. واہ واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، بہت اچھا. آ رہا ہے سمجھ میں؟ نماز پڑھیں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ انشاءاللہ. حضرت انس خدمت کرتے تھے مصطفیٰ کی، تو مٹی کے برتن ہوتے، کبھی کبھی برتن لے جاتے، برتن میں کھانا وغیرہ لا کے دیتے، مصطفیٰ کو لا کے دیتے، خدمت کرتے تھے. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ خدمت گزار سے، گھر کی بیوی سے یا چھوٹے سے بچے سے ہمارے ہاتھ سے برتن گر جاتے کہ نہیں گر جاتے. اگر چائے کا کپ گر گیا، ٹوٹ جاتا ہے، اس کا خیال عورتوں کو زیادہ ہوتا ہے، کب توڑ دیا وہ ڈانٹنا شروع کر دیتی ہے، بچوں کو ڈانٹتی، تم بھی ڈانٹ دیتے ہو. اگر بڑا نقصان ہو جائے تم بھی ڈانٹ دیتے ہو. مگر سنیے گا، میرے آقا کا کردار سنیں. اگر سمجھ میں آئے گا تب بولیں گے سبحان اللہ، سمجھ میں آئے تب بولے سبحان اللہ. میں ابھی نہیں کہتا، سنو. حضرت انس بھی خدمت کرتے ہیں، مٹی کے برتن ہیں، ہاتھ میں لے کے جاتے ہیں. حضرت عائشہ دیکھ رہی ہے، میرے آقا کی بارگاہ میں مٹی کے برتن لے کے جا رہے کہ کوئی کھانا وانا اس میں ہوگا. اچانک گر گیا برتن، ٹوٹ گیا. حضرت عائشہ کا ارادہ ہے، میرے آقا کی بیوی ہماری ماں کا ارادہ ہے کہ ان کو ڈانٹ لیا جائے. انہوں نے برتن توڑ دیے ہیں، برتن گرا دیے، ڈانٹ لیا جائے. میرے آقا نے منع فرمایا، عائشہ انس کو ڈانٹنا نہیں بولو گے سبحان اللہ. یعنی ہم تو اپنے نوکر کو ڈانٹے، اپنے بھائی کو ڈانٹے، چھوٹا بیٹا ہو اس کو ڈانٹے. میرے آقا نے فرمایا، انس، اے عائشہ، انس کو نہیں ڈانٹنا، نہیں ڈانٹنا، یہ غلطی انس کی نہیں. اب میں رک کے بتا رہا ہوں، سمجھ میں آئے گا. رک کے اس لیے بتا رہا ہوں، انس کو ڈانٹنا نہیں اس لیے کہ انس کی غلطی نہیں. برتن ٹوٹ گیا، برتن کی عمر ہی اتنی تھی. سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا بات ہے. برتن کی زندگی ہی نقصان تو ہو جاتا ہے نا. بیوی سے بھی ہو سکتا ہے، بھائی سے بھی ہو سکتا ہے، پڑوسی سے بھی ہو سکتا ہے. میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں، انا خیرکم لاہلی، میں تم میں سب سے اچھا ہوں اس لیے کہ اپنے گھر والوں کے لیے اچھا ہوں، اپنی اولاد کے لیے اچھا ہوں، اپنی بیویوں کے لیے اچھا ہوں، اپنے خاندان والوں کے لیے اچھا ہوں. انا خیرکم، میں تم میں سب سے بہتر ہوں اس لیے کہ اپنے گھر میں بہتر ہوں. باہر تو سب اچھے لگتے، باہر تو سب اچھے لگتے، تم بھی اچھے لگ رہے ہو، ہم بھی اچھے لگ رہے ہیں. بھائی مفتی صاحب ہے، قاری ناظم صاحب اچھے لگ رہے ہیں، بھائی ناظم صاحب ہے، سعید اختر صاحب اچھے لگ رہے ہیں، شاعر صاحب ہے، اسٹیج پہ بیٹھے نعت خوانی کر رہے ہیں. اگر ہمارا کردار صحیح دیکھنا ہے تو ہمارے گھر کے بچوں سے جا کے پوچھو جی، کیا بات ہے، بیوی سے پوچھو. اگر بیوی تعریف کر دے سمجھ لو صاحب کردار ہے. اگر گھر میں بیوی تعریف کر دے تو سمجھ لو کردار والا ہے. کیا بات ہے ماشاءاللہ. مگر کیا بارش پڑ رہی ہے؟ نہیں. اچھا، بھاگنے کا ارادہ ہے تو بیوی بھی کوئی آسانی سے تعریف کرتی تھوڑی ہے شوہر کی. کیا بات ہے، کر دے بیوی تعریف، وہ تو میکے والوں کی کر دیتی ہے. توجہ ہے نا، کس کی کرتی ہے؟ سمجھتے ہیں کن کی تعریف کرتی ہے؟ وہ اپنی امی کی تو کر لے گی، اپنے ابو کی کر لے گی، اپنے بھائیوں کی کر لے گی، اپنے بہنوئیوں کی خوب کر لے گی. جب شوہر کی تعریف کرنے کی باری آئے نا تو ماتھے پہ بل پڑ جاتے ہیں، چہرے پہ شکن آ جاتی ہے. شوہر کی تعریف جو کما کے کھلائے، جو عزت کی حفاظت کرے، اس کی تعریف نہیں کرتی. اگر کوئی پوچھتا بھی ہے تیرا شوہر کیسا کہ بڑا برا، زبان سے یہی نکلتا ہے، بڑا پریشان کرتا ہے، بڑا ستاتا ہے. ابھی تو قاری ناظر صاحب پورے راستے یہ بتا ہی رہے تھے کہ وہ بیوی بھی عجیب بیوی ہوتی ہے کہ جس کی کمائی کھاتی ہے اسی کی برائی کرتی ہے، جس کی عزت ہے جو عزت کی حفاظت کرتا ہے اسی کی برائی کرتی ہے، جس کے گھر میں رہتی ہے اسی کی برائی کرتی ہے، جو اس کا شب و روز کا خیال رکھتا ہے اسی کی برائی کرتی ہے. حضرت عائشہ نے مصطفیٰ کی تعریف کر کے دنیا کی عورتوں کو درس دے دیا کہ اگر تم بھی تعریف کرو گی تو میری سنت پہ عمل ہوگا اور تمہارا شوہر بھی راضی ہوگا. کیا بات ہے. نعرہ لگائے، محفل سے اٹھ کر ذرا نعرہ لگائے، سارے لوگ ہاتھ اٹھا کر جماعتے. بہت اچھا حضرت، سبحان اللہ. تو بولو نہیں کرنا چاہیے تعریف.
तारीफ करना चाहिए बीवी को भी शौहर को भी वाह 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 बीवी किसकी करे या मायके वालों की, और शोहर किसकी करे पड़ोस वालों की। वो भी तो अपनी बीवी की तारीफ करे, दूसरे की बीवी की भला वो क्यों तारीफ करेगा। तवज्जो है ना, अगर इस तरीके से करोगे। मैंने ये बात इसलिए बता दी, मेरे आका ने फरमाया अना खैरुकुम li ahli, मैं तुम में सबसे बेहतर हूँ, इसलिए सबसे बेहतर हूँ तो मैं अपने साथियों के लिए अच्छा हूँ, अपने सहाबा के लिए अच्छा हूँ, अपने घर वालों के लिए अच्छा हूँ। जरा बोलिएगा सुभान अल्लाह, तभी मजा आएगा। है मेरे आका ने इरशाद फरमाया, मेरे आका ने इरशाद फरमाया अनस, एक हदीस और सुना दो जी है। अब बात सहाबा की तरफ चल पड़ी है, मैं चल रहा हूँ जरा इधर को है, जो मुझे बताना है हजरत अमीर मुआविया को बताना है, मगर सुनिएगा गौर से। हजरत अनस से मेरे आका ने फरमाया अनस, बच्चे बच्चे छोटे से, अनस से कहा अनस फुला जगह जाना है काम से, फुला जगह जाना है काम से। हम भी भेजते हैं ना अपने बेटे को, अपने बच्चे को, किसी नौजवान को भेज देते, बेटा जरा फुला जगह से चाय ले आओ। काजी साहब अगर पढ़ाते होंगे तो कहते हैं बेटे जरा खाना ला दो फुला जगह से, कहते कि नहीं कहते। कोई उस्ताद कहता है, मेरे आका ने अपने अनस से कहा बेटा तुम्हें जाना है। अनस ने क्या कहा कारी नाज़िर साहब? हजरत अनस बोले मुस्तफ़ा के सहाबी बच्चे हैं छोटे से, बोले वल्लाहि ला अज़हब। तुम्हारी समझ में नहीं आया, तर्जुमा करता हूँ। वल्लाहि हदीस पाक है, ये मिशकात शरीफ में मौजूद है। क्या कहा? वल्लाहि ला अज़हब। हजरत अनस बच्चे आका से बोले अल्लाह की कसम नहीं जाऊंगा। क्या है? बच्चों की अदा तो बच्चों की होती है। वाह, मेरे आका ने फरमाया अनस जाना है। अनस बोले वल्लाहि ला अज़हब, अल्लाह की कसम नहीं जाऊंगा, नहीं जाऊंगा। मेरे आका चाहते तो पकड़ते कन पकड़ी कर देते। कारी नाज़िर साहब का अगर कोई शागिर्द ये कहे बेटा जरा पानी पिलाओ, वो अल्लाह की कसम नहीं पिलाऊंगा। मौलाना समीउल्लाह साहब का कोई शागिर्द जिसे पढ़ाते, अगर वो ये कह दे अल्लाह की कसम तुम्हारा खाना ला के ही नहीं दूंगा, तो मोटी सी कमची ले ली मुर्गा बन, मुझसे कहता है अल्लाह की कसम नहीं ला के दूंगा। हमारे कारी ज़की साहब अपने शागिर्द से कहे बेटा जरा पानी पिला, बोले अल्लाह की कसम नहीं पिलाऊंगा। बोले मुर्गा बन, उठक बैठक लगा, उठक बैठक लगवा देंगे। अगर वाकई कोई मुरीद अपने पीर से कह दे अल्लाह की कसम नहीं सुनूंगा, तो वो पीरी मुरीदी से ही बाहर कर देगा। अगर कोई उस्ताद अपने शागिर्द से, अगर कोई शागिर्द अपने उस्ताद से